अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाले से। डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ाहरी ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल कर काम शुरू कर दिया। उन्होंने सोशल वेलफेयर ऑफिसर में कायम खैमा बस्ती रिलीफ कैंप का दौरा किया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर आयशा ज़ाहरी को असिस्टेंट कमिश्नर हुदैबिया जमाली ने तफसीली ब्रीफिंग दी। सैलाब मुतासरीन रिलीफ कैंप में खैमा बस्ती कायम करने के साथ साथ कमरों में बिस्तर, चारपाई, पीने का साफ पानी, बिजली की फराहमी के साथ इन्हें खाने के लिए खुश्क राशन भी मुहैया किया जा रहा है और मुतासरीन के इलाज मुआवजा के लिए मेडिकल कैंप भी कायम किया गया है। डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ाहरी ने कहा, सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए मजीद इमदादी सरगर्मियों में तेजी लाई जाएगी और उनकी हर मुमकिन मदद को यकीनी बनाने के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल को बरकार लाया जा रहा है। उन्होंने कहा, नसीराबाद में सैलाब ने तबाही मचाई है जिसके बायस जिला को आमदरफ्ज़दा करार दिया गया। जिला इंतजामिया सूबाई हुकूमत की मुआवनत से सैलाब से मुतासरा इलाकों में होने वाले नुकसानात के लिए सर्वे के अमल को यकीनी बनाने के साथ साथ सैलाब मुतासरीन की बहाली में कोई कसर ना छोड़ी जाए। उन्होंने कहा, सैलाब से मुतासरा सड़कों की बहाली के साथ शहर के मुख्तलिफ इलाकों में खड़े पानी को निकालने के लिए मुतलका महकमों को अहकाम जारी किए जाएं। उन्होंने कहा, सैलाब मुतासरीन की बहाली के कामों में कोई गफलत और लापरवाही हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। काम न करने वाले ऑफिसरान और अहलकारान के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाले से। कमिश्नर नसीराबाद डिवीजन बशीर अहमद बंगुलजई ने कहा, जिला नसीराबाद की इंतजामिया सैलाब मुतासरीन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इकदाम करें। जब तक सैलाब मुतासरीन के लिए काम में बेहतरी नहीं आएगी तब तक ना मैं खुद चैन से बैठूंगा और ना ही किसी को बैठने दूंगा। हमारी तमाम तर तवज्जो मुसीबत ज़दा भाइयों की खिदमत पर मरकूज होनी चाहिए। तमाम तहसीलदारान अपनी जिम्मेदारियां एहसन अंदाज से सर अंजाम दें। रिलीफ के कामों में किसी किस्म का खलल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हमें बेहतर अंदाज में काम करने की अशद ज़रूरत है क्योंकि अब भी सैलाब मुतासरीन सड़कों के किनारे बैठे हुए हैं। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने जिला नसीराबाद के ऑफिसरान से गुफ्तगू करते हुए की। इजलास में डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ाहरी, असिस्टेंट कमिश्नर हुदैबिया जमाली, खादिम हुसैन खोसा, SE इरिगेशन अब्दुल हमीद मेंगल, SE PHE बशीर अहमद कटबार, डॉक्टर अब्दुल मनान लाकटी, डॉक्टर अयाज हुसैन जमाली, फैसल इकबाल समेत दीगर ऑफिसरान मौजूद थे। इजलास के मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर हुदैबिया जमाली, खादिम हुसैन खोसा, SE इरिगेशन अब्दुल हमीद मेंगल और DSO डॉक्टर अब्दुल मनान लाकटी समेत दीगर ऑफिसरान ने सैलाबी सूरत हाल और मुतासरीन के लिए किए गए इकदाम के हवाले से कमिश्नर को आगाही फराहम की। इजलास से खिताब करते हुए कमिश्नर नसीराबाद डिवीजन बशीर अहमद बंगुलजई ने कहा, टेंटों की कमी की वजह से लोग मुश्किलात में दरपेश हैं जिसका हमें बाखूबी अंदाजा है, मगर तमाम अजला में चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान अब्दुल अजीज के अहकामात पर टेंट सिटी कायम किए जा रहे हैं ताकि सैलाब मुतासरीन को इन टेंट्स में मुंतकिल करके इन्हें खुराक अदवायात मुहैया की जा सकें। कमिश्नर ने कहा, सड़क किनारे बैठे लोगों की खिदमत पर खुसूसी तवज्जो मबजूल की जाए। मुनसिफाना तौर पर गरीबों और मुस्तहकम अफराद में राशन तकसीम किया जाए। जो भी अफराद गैर हुकाम वाला के जानिब से तय करदा हिकमत अमली के बरखिलाफ पाया गया तो इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मिसमैनेजमेंट किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी क्योंकि इस अमल में लोगों में इंतजामिया का गलत तासुर जाएगा। हम सब के लिए तमाम सैलाब मुतासरीन की अहमियत एक जैसी है। पसंद और नापसंद के कल्चर का खात्मा वक्त की ज़रूरत बन चुका है। बशीर अहमद बंगुलजई ने कहा, हमें सख्त चैलेंजेस ज़रूर हैं मगर बेहतर हिकमत अमली की बदौलत हमें किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं लोधरा से। हमारे ब्यूरो चीफ शाहिद नुनारी के मुताबिक लोधरा वसेब इत्तेहाद यूनियन लालवा के ज़ेर एहतमाम इमदादी कैंप सैलाब ज़दगान मुतासरीन के लिए लगाया गया। वसेब इत्तेहाद ग्रुप लाल एवा अहले इलाका मौजा लालवा वाई खोजी ताजेवाला मुंशीवाला जग्गूवाला बमपुल खसूसी ताउन इमरान शाह इकबाल शाह सैयद उमर दीन शाह लियाकत डोगर आमिर लियाकत आरिफ शाह नादिर कादरी ने किया। वसेब इत्तेहाद की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए इंतजामिया को इमदादी सामान अतिया 150 घरानों के लिए राशन, चीनी, चावल, पत्ती,
خشک دودھ، دالیں، برتن اور دیگر ضروری اشیاء شامل کی۔ اس موقع پر وسیب اتحاد گروپ کے ممبران نے بھی موجود تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکھر سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق بکھر پولیس کی بہترین کارروائی، متعدد وارداتوں میں ملوث بین الاضلاعی 2 گینگ کالیا اور مساد گرفتار۔ قبضہ سے مال مسروقہ 1,73,79,800 روپے برآمد کر لیے گئے۔ اس حوالے سے ڈی پی او بکھر سید علی رضا نے تھانہ صدر بکھر میں پریس کانفرنس کی۔ سید علی رضا ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکھر کی خصوصی ہدایات پر محمد اقبال ڈی ایس پی سرکل صدر کی زیر نگرانی صدر سرکل میں کرائم میں کمی واقع لانے کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی گئی، جس میں خاص کر تھانہ صدر بکھر میں نامعلوم ملزمان کو ٹریس آؤٹ کرنے کے لیے ورک شروع کر دیا گیا۔ دن رات کی مسلسل محنت کی بدولت ایویڈنس حاصل کر کے 2 بڑے گینگ ٹریس کیے۔ گینگ نمبر 1 کالیا کا سرغنہ ملزم محمد عامر عرف کالیا سکنہ حال جھوک، فاضلہ کیسر عباس سکنہ جھوک سانٹیا، ضیافت علی سکنہ امام والے۔ گینگ نمبر 2 مساد بلاول حسین سکنہ منکیرا، سعید اکبر رفیق اللہ سکنہ منکیرا کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم متعدد وارداتوں میں ریکارڈ یافتہ ہیں۔ ٹیم نے پیشہ ورانہ اور کمال مہارت سے گرفتار کیا۔ ایس آئی وحید حسن لق، ایس ایچ او تھانہ صدر بکھر، ایس آئی عبدالغفار، ایس ایچ او تھانہ سٹی بکھر، ایس آئی زعیم مہدی، ایس ایچ او تھانہ سرائے مہاجر بما ٹیم نے کالیا گینگ اور مساد گینگ کے دیگر ممبران کو گرفتار کیا۔ جملہ ملزمان ڈکیتی، بما چوری، موٹر سائیکل راہزنی اور نقب زنی جیسی وارداتوں میں ملوث پائے گئے ہیں۔ جملہ ملزمان ضلع لیا اور کے پی کے صوبہ ضلع ڈیرہ اسماعیل خان میں سنگین قسم کی وارداتیں کر چکے ہیں۔ مزید ٹارگیٹ ملزمان کی گرفتاری کے لیے متحرک کی جا رہی ہیں۔ اس گینگ کے کریک ڈاؤن پر علاقہ تھانہ میں کرائم کی شرح میں واضح کمی ہوئی ہے۔ بکھر پولیس عوام کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہے۔ شہریوں کا تحفظ پولیس کا اولین فرض ہے۔ اس سلسلہ میں کسی قسم کا سمجھوتہ نہیں کیا جا سکتا۔ ضلع بکھر میں جہاں بھی شرپسند عناصر اسی طرح کی قانون شکنی کریں گے، بکھر پولیس ان کے خلاف تیز کارروائی کرتے ہوئے اپنا فرض ادا کرے گی۔ شرپسندی اور سماج دشمن عناصر کی فوری سرکوبی کی جائے گی تاکہ شہریوں میں تحفظ کا احساس پیدا ہو۔ برآمدگی مال مسروقہ، برآمدگی موٹر سائیکل کل مالیتی 40,98,000، ٹریکٹر مالیتی 10,50,000، سولر پلیٹ مالیتی 27 لاکھ روپے، واٹر پمپ 45 لاکھ، سولر موٹر 80,000، انورٹر مالیتی 60,000 روپے، ایل سی ڈی 30,000 روپے، مال مویشی مالیتی 3,50,000 روپے، موبائل فون مالیتی 1,02,800 روپے، نقدی 32,24,000، متفرق سامان مالیتی 10,40,000 روپے، ناجائز اسلحہ برآمد کل مالیتی برآمدگی 1,33,79,800 روپے برآمد کر کے جو آئندہ بعد قانونی کارروائی حوالے مالکان کیا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔